अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुत्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। डेमोक्रेसी इज़ ऑल अबाउट फ्रीडम, फ्रीडम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। लेकिन पाकिस्तान के अंदर शायद ये मामलात अब बिल्कुल पसे पुश डाल दिए गए। हमारे दोस्त भाई सहाफ़ी इमरान रियाज खान 5वीं मरतबा हज का टिकट खरीद चुके हैं, 5वीं मरतबा। और उनको मजीद खदशात भी हैं कि उनके साथ न जाने क्या हो जाएगा। इमरान रियाज खान इस हवाले से क्या कहते हैं? आज उनके केस की हेयरिंग थी, नहीं थी, टिकट ले लिया गया, क्या वो इस साल हज कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे? पॉइंटर्स हैं उनके ट्वीट्स के साथ, मैं आपके सामने शेयर करूंगा। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने 3 जो नून लीग के एमएनए से उनकी दरख्वास्त के ऊपर जज साहब को यानी जहांगीरी साहब को बदल दिया। अब ये किसी और ट्रिब्यूनल के सामने होगा। तो अचानक जो फैसला सुनाई देना था, या हो सकता था कि कोई ऐसा फैसला आए जिससे नून लीग को धचका हो, उसमें तब्दीली हमने अपनी आंखों से देख दी है। उसके बाद शहबाज गिल साहब के भाई को उनके मुताबिक, शहबाज गिल साहब ने ट्वीट कर रखा है, उनके मुताबिक उनके भाई को अगवा कर लिया गया है। उन्होंने और भी बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए हैं। वो क्या मामला है वो आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा शेख रशीद साहब ने एक इंतहाई अहम स्टेटमेंट दिया है। वो कहते हैं कि बेगुनाहों के जेलों से निकलने तक इज़्ज़त के ख्वाहिशमंदों को इज़्ज़त नहीं मिलेगी। यानी जो इज़्ज़त के ख्वाहिशमंद हैं उनको उस वक्त तक इज़्ज़त नहीं मिलेगी जब तक बेगुनाह लोगों को जेलों से नहीं छोड़ दिया जाएगा। ये कब कहा उन्होंने और ये कितना इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, आज के व्लॉग में ये सब डिस्कस होगा। इसलिए गुजारिश ये है कि वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा, एक घंटी अपने अंगूठे उंगली ये साथ रखे डंडे से दबाइएगा ताकि तमाम नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है गुड, नहीं किया हुआ तो कीजिए। और ऑल वीडियोस का जो ऑप्शन है उसको चेक मार्क कीजिएगा। मैक्सिमम कमेंट्स करने हैं, मैक्सिमम लाइक्स, मैक्सिमम शेयर। हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि फायरवॉल ने हमें नताइज दिखाना शुरू कर दिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान रियाज खान की। इमरान रियाज खान हमारे साथी, सहाफ़ी, दोस्त, एंकर पर्सन, आजकल हम सब जो है वो ज़ेर अताब है। तो इमरान रियाज खान हज की नीयत से कुछ दिन पहले इस्लामाबाद एयरपोर्ट से वापस कर दिया गया। उन्हें हज पर जाने की इजाज़त नहीं मिली। पता चला उनका नाम पीसीएल के अंदर है, ईसीएल अलग है, पीसीएल अलग है, पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट। और फिर उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जब ये चीज़ रुजू कर रहे थे उस वक्त उन्होंने चौथा टिकट परचेज कर लिया था। बार बार टिकट उनको कैंसिल करवाना पड़ रहा था। तो वहाँ पर जो जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत से फैसला आया उसको मशरूत किया गया वजारत दाखिला की कंसेंट से, सेक्रेटरी दाखिला की कंसेंट से। आज फिर वो उसको अपील में ले गए हैं। लेकिन उससे पहले सुबह उन्होंने एक ट्वीट किया। कोई क्या ट्वीट था मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, अभी मालूम हुआ है कि एफआईए साइबर क्राइम को मुझे गिरफ्तार करने के अहकाम दिए गए हैं। इमरान रियाज खान ने ट्वीट किया हुआ है कि अभी मालूम हुआ है कि एफआईए साइबर क्राइम को मुझे गिरफ्तार करने के अहकाम दिए गए हैं, मगर अभी तक उन्हें यह समझ नहीं आ रही कि केस क्या डालना है या फिर नया केस कौन सा बनाया जाए। मेरा हज पर जाने की नियत करना और उसके इसलिए कानून का दरवाज़ा खटखटाना ही शायद मेरा जुर्म है। इमरान रियाज खान ने इंदिया दे दिया है कि उन्हें दोबारा गिरफ्तार किया जा सकता है। वैसे बहुत सारे हमारे दोस्त ऑलरेडी ये कह चुके हैं कि आने वाले चंद दिन मज़ीद ख़तरनाक होंगे सहाफ़ियों के लिए। जो बोल रहे हैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के लिए, जिन्हें जॉब से निकाला जा चुका है, वो रडार पे हैं। फिर उन्होंने एक और ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मेरा केस आज फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस के पास लगना था मगर नहीं लगने दिया गया। इल्ज़ाम लगाया उन्होंने। और वकला कल का बता रहे हैं, मैंने अब 5वीं मरतबा हज के लिए आखिरी फ़्लाइट भी बुक करवा ली है, इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा। तो इमरान रियाज खान डेस्परेट हैं कि वो हज करे। ज़ाहिर है हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। जब इस मुल्क के अंदर 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर किसी को भी इलाज की गर्ज से दूसरे मुल्क जाने की इजाज़त दी जा सकती है और वो 3.5-4 साल बाद वापस आता है तो प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट होता है, तो इस मुल्क के अंदर किसी सहाफ़ी के साथ भी ये रिवायत तोड़ी जा सकती है कि उसको रोका जाए। जाने देने से क्या फ़र्क पड़ेगा? अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो बॉन्ड साइन करा लें, क्या फ़र्क पड़ता है इससे। अच्छा जी, इसके ऊपर जो है हमारे एक और दोस्त हैं सिद्दीक जान, उन्होंने एक ट्वीट किया हुआ है। वो कहते हैं, इमरान रियाज खान साहब मोहसिन नकवी की वजारत के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए कि ये मेरे हज में जाने में रुकावट बन रहे हैं।
عامر فاروق صاحب نے کیس اپنے سامنے لگا کر بڑی خوبصورتی سے عمران ریاض خان کو دوبارہ محسن نقوی کی وزارت کے حوالے کر دیا. عمران بھائی نے وہ آرڈر انٹر کورٹ اپیل میں چیلنج کر دیا ہے. اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ عمران بھائی کو کسی بوگس کیس میں گرفتار کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے کہ کہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز سخت حکم نہ کر دیں, کہیں عمران ریاض خان حج پر نہ چلے جائیں. یہ ہے ملک کی صورتحال. تو یہ صدیق جان نے ٹویٹ کیا ہوا ہے. سو دس از ہاؤ تھنگز آر. ایک اور ٹاپ سٹوری آج کی شامل کرتے ہیں, وہ یہ ہے کہ الیکشن ٹریبیونل نے ایک نئی چیز شروع کر دی ہے. وہ کیا ہے؟ الیکشن کمیشن نے ٹریبیونل منتقلی میں متعلق محفوظ فیصلہ سنا دیا. ادریس عباسی کا ٹویٹ ہے. وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن نے کیسز دوسرے ٹریبیونل منتقل کرنے کی استدعا منظور کر لی. الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کے 3 حلقوں کے کیسز دوسرے ٹریبیونل کو منتقل کر دیے ہیں. ایک اور ٹویٹ عامر سعید عباسی نے یہی اسی پر کیا ہوا ہے کہ بریکنگ نیوز, اسلام آباد کے 3 حلقوں میں مبینہ دھاندلی کیسز. الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کے MNAs کی ٹریبیونل جج تبدیلی کی درخواست منظور کر لی. جسٹس طارق محمود جہانگیری تبدیل. تو یہ بھی آج ہو گیا ہے. اس میں سے ایک چیز نکل سکتی تھی کہ شاید نون لیگ کے یہ جو حلقے تھے اس میں نون لیگ کے کینڈیڈیٹ ڈی سیٹ ہو جاتے, لیکن ابھی یہ مجھے لٹکتا ہوا نظر آ رہا ہے کیس. آگے چلتے ہیں جی شہباز گل صاحب سے متعلق. شہباز گل صاحب کے بھائی سے متعلق شاکر محمود ایوان ٹویٹ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر شہباز گل کی کل امریکہ میں تقریر اور احتجاج منعقد کروانے کے بعد ان کے بھائی غلام شبیر کو نامعلوم افراد نے لاہور سے اغوا کر لیا ہے. یہ شاکر محمود ٹویٹ کر رہے ہیں. اس کے اوپر ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا بھی رد عمل آیا ہے. وہ فرماتے ہیں میرے ناکردہ جرائم کے بدلے میں میرے بڑے بھائی غلام شبیر کو کل لاہور سے اغوا کر لیا گیا ہے. ویسے سیاست کوئی جرم نہیں, لیکن آج کل کیونکہ بنا دیا گیا ہے تو بتاتا چلوں کہ میرے بھائی کا سیاست سے کوئی دور دور تک لینا دینا نہیں ہے. یہ شہباز گل صاحب فرما رہے ہیں کہ ان کے بھائی کو اغوا کر لیا گیا. اب اس کی رپورٹ درج ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے, اصل کہانی کیا ہے یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. اب آ جاتے ہیں شیخ رشید صاحب کے اوپر. شیخ رشید صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے. وہ کہتے ہیں بے گناہوں کے جیلوں سے نکلنے تک عزت کے خواہش مندوں کو عزت نہیں ملے گی. وہ کہتے ہیں نا کہ خبردار کر رہے ہیں کہ وہ جو عزت کے خواہش مند ہیں وہ خبردار ہو جائیں. اسلام آباد میں عدالت پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ 500 آدمیوں کو جھوٹے کیسز میں اڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے. اس عید پر بے گناہ لوگوں کو رہائی ملنی چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ جب تک بے گناہ لوگ جیلوں سے نہیں نکالے جائیں گے تو عزت کے خواہش مندوں کو عزت نہیں ملے گی. ایک سوال کے جواب میں سربراہ عوامی مسلم لیگ نے کہا کہ نواز شریف اب میری طرح سائیڈ پر ہی رہیں گے. میں نے سیاست سے کنارہ نہیں کیا بلکہ 2 مہینے تک سائیڈ پر ہوں. شیخ رشید نے کہا کہ 2 مہینے سیاسی طور پر اہم ہیں. ان میں چور لٹیروں کی سیاست کا فیصلہ ہوگا. اس بار عید کے بعد قربانی ہوگی اور کھال سمیت ہوگی. کسائی کا انتظام ہو گیا. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ آپ اس بات کو غور سے سنیے گا. کسائی کا انتظام ہو گیا. سابق وفاقی وزیر نے وزیر اعظم شہباز شریف کے غیر ملکی دوروں پر کہا کہ حکومت کو نہ UAE نہ سعودی عرب اور نہ ہی چین سے پیسے ملے ہیں. قومی ٹیم کی بھارت سے شکست پر گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ ہمارا فائنل میچ کل تھا جس میں ہم ہار گئے. بھارت سے شکست پر پاکستانی جو ہیں وہ شدید تذبذب کی کیفیت میں ہیں. ان کے جذبات مجروح ہوئے ہیں. جس طرح صبح ملک میں بری خبر آتی ہے یہ بھی ایک بری خبر ہے. تو ہر صبح ملک میں ایک بری خبر آتی ہے ان کی نظر میں. تو اوور آل جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے اس میں ایک اور سٹوری بھی ہے اور وہ ہے صنم جاوید خان کی. آج انسداد دہشت گردی عدالت میں انہیں پیش کیا جانا تھا اور انہیں پیش کیا گیا. کیس ان کا لگا ہوا تھا. 3 گھنٹے تک انہیں گرم گاڑی میں سخت دھوپ کے اندر بٹھائے رکھا گیا. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور اس نے اندر سے بیچاری نے یہ بتایا بھی کہ مجھے 3 گھنٹے تک بٹھایا ہوا, پانی بھی نہیں پینے دیا گیا. تو یہ انتہائی تکلیف دہ بات ہے. انتہائی تکلیف دہ بات ہے. مطلب ان ہیومن ٹریٹمنٹ میرا نہیں خیال کہ ہونا چاہیے. اور ویسے بھی اب مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی, انہیں خواتین سے ہمدردی کرتے ہوئے کم از کم ان کو فیسیلیٹیٹ کر دینا چاہیے. اس میں بڑائی کی بات ہے, کوئی بری بات نہیں ہے. کچھ وائرل بیانات شامل کرتے ہیں انور لودھی صاحب جو ملک کو ورلڈ کپ جتوا کر دینے والے اپنے کرکٹ ہیرو کو جعلی مقدموں میں ڈال دیتے ہیں. وہاں کرکٹ کا یہی حال ہونا تھا. ایبسلیوٹلی رائٹ. ڈسکلیمر اگر میری بات بری لگتی ہے تو بعض انتہائی بری لگتی ہے, بعض اور زیادہ بری لگتی ہے تو سانو کی. آگے جی صابر شاکر صاحب, ملک کی تقدیر پارٹ ٹائم صحافی, پارٹ ٹائم وزیر داخلہ, پارٹ ٹائم چیئرمین PCB کے ہاتھ میں ہے. پھر نحوست کی وجہ پوچھتے ہیں. یار گال پتے دی کتنی ہے, کیسے کر لیتے ہو یار ایسی باتیں, کیسے کر لیتے ہو. آگے چلتے ہیں جی. ثاقب بشیر صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے, اتنی شرمناک شکست اور بیٹنگ کے بعد چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ سلیکشن کمیٹی کو فوراً گھر جانا چاہیے. نہیں, گھر نہیں جانا چاہیے, ان کو ایڈیشنل عہدے دے دینے چاہیے. کس طرح کے؟ انہیں چیئرمین PCB لگایا ہوا ہے, سابق نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب وہ ہیں, سینیٹر آلریڈی ہیں, وزیر داخلہ بھی ہیں, تو اب انہیں کپتان بھی بنا دینا چاہیے,
12 एक्स्ट्रा खिलाड़ी के मास्क भी उन्हें उनके चेहरे के उनके ऊपर लग जाने चाहिए, उन्हें चीफ सिलेक्टर भी लगा देना चाहिए। और इतना मेहनती आदमी पाकिस्तान की तारीख में कोई नहीं आया, तो इसलिए इनसे जितना काम लिया जा सकता है लिया जाना चाहिए। कायदे आजम के बाद पाकिस्तान की तारीख में इतना मेहनती आदमी हमने नहीं देखा जिसे मेरिट पर हर जगह पर पूरा उतरते हुए हम देख रहे हैं। बस हम तो इतना कहेंगे, बाकी जितने भी मेहनती आदमी है ना वो डंगर हैं, डफर हैं, पाकिस्तान के लिए अपनी जान देना चाहते हैं, मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान से, नौकरियों से भी निकलवा दिए जाते हैं। हम भुगत रहे हैं इसका खमियाजा, तो क्या कर सकते हैं हम? ज़्यादा से ज़्यादा बात कर सकते हैं आर्टिकल 19 के उस पैराफ्रेम के अंदर रहते हुए, लेकिन हमारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है ना, अल्लाह खैर करे कि ये मुल्क चलता रहे इसी तरह से। और जो मेरिट के साथ इस्तेहसाल हो रहा है वो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, तारीख भी देख रही है। पता नहीं मौरिख में गैरत रहेगी तो वो लिखेगा, नहीं तो अल्लाह ही हाफिज़ है। ब्लॉग से इतना ही, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।